अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन इकराम, मेरी आज की वीडियो सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह के दौर में मौजूद एक इंतहाई अहम तारीख़ी शख्सियत के बारे में है, जिसका नाम है कुर्चू दोआन। और ये वो किरदार है जिसे सुल्तान फ़ातेह ड्रामा सीरीज़ में बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। और तारीख़ में दिलचस्पी रखने वाले मद्दाह इस किरदार के बारे में ज़रूर जानना चाहते होंगे कि कुर्चू दोआन कौन था। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में आप लोगों को ये भी बताया जाएगा कि सुल्तान फ़ातेह के खिलाफ कुर्चू दोआन की बगावत, जिसका नाम तारीख में बुचुक तेपे था, वो कुर्चू दोआन ने क्यों की, और ये कि सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह के दौरे हुकूमत में इनके कुर्चू दोआन के साथ ताल्लुकात कैसे रहे। कुर्चू दोआन ने यनिचरी के कमांडर की हैसियत से सल्तनत उस्मानिया के लिए कौन कौन सी खिदमात सर अंजाम दी, और ये कि कुर्चू दोआन की मौत कैसे हुई। तो नाज़रीन इकराम, आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। कुर्चू दोआन के किरदार को समझने के लिए थोड़ा सा हमें यनिचरी के किरदार को समझना होगा। यनिचरी तुर्की जुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है नए सिपाही, और यनिचरी को ओरहान गाजी या इनके बेटे मुराद अव्वल ने कायम किया था, और इनकी असल ड्यूटी उस्मानी सुल्तान और उस्मानी दारुल हुकूमत की हिफाजत थी। यनिचरी के सिपाही उन ईसाई खानदानों के बच्चे हुआ करते थे जो फतूहात के दौरान कैदी की सूरत में उस्मानियों के हाथ आया करते थे। लेकिन यनिचरी में भर्ती होना आसान काम नहीं था। इन्हें बहुत से मुश्किल इम्तिहानात पास करने पड़ते थे, लेकिन ये इम्तिहानात वक्त के साथ साथ आसान होते गए तो इनकी कारकर्दगी भी कम होती गई। मगर इसके बावजूद यनिचरी 500 साल तक उस्मानी सल्तनत का सबसे अहम इदारा रहा। इनकी अहमियत का अंदाज़ा आप लोग इस बात से लगाएं कि दुनिया की तारीख में ये सबसे पहली सिस्टमैटिक और जदीद फौज थी। इन्हें उस्मानी सलातीन जंगों में ले जाकर नहीं लड़ाया करते थे, बल्कि ये अंदरूनी बगावतों और खाना जंगियों को कंट्रोल किया करती थी। पहले इनका मरकज इदरने में कायम था, लेकिन कौस्तंतुनिया की फतह के बाद इन्हें नए उस्मानी दारुल हुकूमत इस्तांबुल, जिसका पुराना नाम इस्लाम बोल था, तो वहाँ शिफ्ट कर दिया गया था। लेकिन 500 साल तक सल्तनत उस्मानिया की खिदमत करने वाला ये इदारा मुहल्लाती सियासत और उस्मानी सलातीन के खिलाफ साजिशों में इन्वॉल्व होता गया, जिसकी वजह से उस्मानी रियासत को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा। और फिर बिला आखिर जून 1826 में वो वक्त भी आ गया जब उस्मानी सुल्तान महमूद अव्वल ने इस इदारे को ख़त्म ही कर दिया। और नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो इस ज़बरदस्त फौजी इदारे के अहम कमांडर कुर्चू दोआन के बारे में है। इस कमांडर का नाम शायद बहुत कम लोगों ने सुन रखा हो, लेकिन यह सुल्तान फ़ातेह के दौर की एक अहम और मजबूत शख्सियत था। ये वही दौर था जब सल्तनत उस्मानिया ने अपनी ताकत का लोहा मनवाया और तारीख के सफ़हात में बड़ी बड़ी फतूहात के ज़रिए अपनी जगह बनाई। कुर्चू दोआन की इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में अगर बात करें तो इनकी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में मालूमात बहुत कम है, मगर इनका नाम कुर्चू जाहिर करता है कि वो भेड़ियों के शिकारी थे या उनका मिजाज भेड़िए की तरह तेज़ और बेखौफ था। और यनिचरी के लिए उस्मानी सलातीन को ऐसे ही लोगों की ज़रूरत हुआ करती थी, इसलिए कुर्चू दोआन यनिचरी के एक सिपाही बन गए। लेकिन सवाल ये है कि कुर्चू दोआन यनिचरी के कमांडर कब और कैसे बने। तो नाज़रीन इकराम, इस बारे में मालूमात ये हैं कि बैटल ऑफ वरना जो कि 1444 में हुई, तो इसके बाद सुल्तान मुराद दोयम यानी सुल्तान फ़ातेह के वालिद ने कुर्चू दोआन को यनिचरी का कमांडर बना दिया था। और कुर्चू दोआन सुल्तान मुराद दोयम के दौर में अपनी जिम्मेदारियां बेहतरीन तरीके से अंजाम देते रहे। और सुल्तान मुराद जब जंगों में हिस्सा लेते तो दारुल हुकूमत के इंतज़ामी मामलात और अमन व अमान कंट्रोल में रखना कुर्चू दोआन की जिम्मेदारी थी, जो उन्होंने बेहतरीन तरीके से निभाई। लेकिन नाज़रीन इकराम, अब सवाल यह है कि सुल्तान मुराद के दौर में कुर्चू दोआन बड़ी वफादारी के साथ रहे, लेकिन सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह के दौर में कुर्चू दोआन के ताल्लुकात उनके साथ कैसे ख़राब हुए और बुजुक तेपे बगावत के हालात क्यों पैदा हुए। तो नाज़रीन इकराम, इस बारे में तुर्क तारीख़ के एक मॉडर्न प्रोफेसर अब्दुल कादिर ओज़गान लिखते हैं कि सुल्तान मुराद दोयम ने 1444 ईस्वी में अमन की खातिर हंगरियों और करमान अमारत से सुलह का मुआहदा किया, और फिर इस तरफ से बेफिक्र होकर उस्मानी तख्त अपने बेटे शहजादा महमद के हवाले कर दिया। उस वक़्त शहजादा महमद 12 साल के थे, और उस्मानी दरबार, जिसका नाम दीवाने हुमायूं था, उसमें जानदारली पाशा वज़ीर आज़म, रुमेलिया के बेलर बे शहाबुद्दीन पाशा, जगनोस पाशा, महमद पाशा, सारूचा पाशा और काजास्कर मुल्ला खुसरो शामिल थे। लेकिन हंगरी की सल्तनत ने सुल्तान महमद की कम उम्री से फ़ायदा उठाना चाहा, और 12 जुलाई 1444 को होने वाला ये अमन मुआहदा, जो कि इनका सुल्तान मुराद दोयम के साथ हुआ था, तो हंगरी ने 1 सितंबर 1444 को ही तोड़ दिया और सल्तनत उस्मानिया के साथ जंग का ऐलान कर दिया। और हंगरी के साथ पोप, वलेशियंस, सर्बियन, जर्मन और इटालियन सल्तनतें भी शामिल हो गईं।
جس کے بعد دیوان ہمایوں میں یہ فیصلہ ہوا کہ سلطان مراد کو بلایا جائے، اور اس مقصد کے لیے سلطان مراد کو خط لکھا گیا، جس کے بعد وہ ادھرنے آئے اور فوج کی قیادت کر کے انہوں نے صلیبی اتحاد کو شکست دی، اور اسے ناظرین اکرام بیٹل آف کوسوو کہا جاتا ہے۔ لیکن اس جنگ کے بعد دیوان ہمایوں میں یہ صورتحال پیدا ہو گئی کہ شہاب الدین پاشا، زیگنوس پاشا اور سروچا پاشا سلطان محمد کو سلطان دیکھنا چاہتے تھے، جبکہ جاندارلی پاشا اور ینیچری سلطان مراد دوئم کے وفادار تھے۔ لیکن یہاں جاندارلی پاشا نے سلطان محمد کے ساتھ ایک چال چلی، اور انہوں نے سلطان محمد کو یہ کہا کہ آپ اپنے والد کو تخت دوبارہ سنبھالنے کی پیشکش کریں، اور ظاہر سی بات ہے کہ آپ کے والد اس تخت کو آپ کے حوالے کر چکے ہیں، تو وہ اس پیشکش کو قبول نہیں کریں گے اور واپس برسا چلے جائیں گے۔ تو سلطان فاتح نے جاندارلی پاشا کی باتوں میں آ کر ایسا ہی کیا، لیکن دوسری طرف جاندارلی پاشا نے سلطان مراد کو دوبارہ سلطان بننے پر راضی کر لیا تھا، اور سلطان محمد نے جب اپنے والد کو یہ آفر کی تو انہوں نے فوراً قبول کر لی، جس پر سلطان محمد حیران رہ گئے اور سمجھ گئے کہ ان کے ساتھ یہ چال چلی گئی ہے۔ لیکن جاندارلی پاشا نے صرف شہزادہ محمد کو گھیرنے پر بس نہیں کیا، بلکہ دوسری طرف اس نے ینیچری کے کمانڈر کرچو دوان کو اس بات پر بھی آمادہ کیا کہ وہ سلطان محمد کے خلاف بغاوت کر دے، اور یہی وہ وقت تھا جب ادھرنے میں بچک تیپے بغاوت کی گئی، اور اس بارے میں مضبوط ثبوت ہیں کہ جاندارلی پاشا نے کرچو دوان کے ذریعے یہ بغاوت کروائی تاکہ سلطان محمد کو تخت سے اتارا جا سکے۔ اس بغاوت کی وجہ دیکھنے میں تو عثمانی کرنسی جس کا نام آکچا تھا اس کی ویلیو میں کمی تھی، اور شہزادہ محمد جو کہ قسطنطنیہ کی فتح کے سلسلے میں کافی رقم خرچ کر رہے تھے، تو مہینوں سے تنخواہیں نہ ملنے کی وجہ سے ینیچری پریشان ہو گئے اور انہوں نے بغاوت کر دی، اور بغاوت کے دوران انہوں نے شہاب الدین پاشا کے گھر کو بھی لوٹا، اور لوٹ مار کے بعد ینیچری کے نوجوان مشرق میں ایک پہاڑی کی جانب پیچھے ہٹ گئے جس کا نام بچک تیپے تھا، اور تب سلطان محمد نے ینیچریوں کی تنخواہوں میں آدھے سونے کے سکے کا اضافہ کر کے کرچو دوان کو اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ اس بغاوت کو ختم کروائے، اور اس لحاظ سے بچک تیپے بغاوت ہی وہ واقعہ تھا جس میں کرچو دوان نے ینیچری کو پہلی دفعہ سیاست میں ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا، اور اس واقعے کے بعد ینیچری کا اثر و رسوخ سلطنت عثمانیہ میں بڑھتا چلا گیا۔ لیکن ناظرین اکرام، اسی دوران ہی ایک اور واقعہ بھی ہوا تھا جس کو دیکھتے ہوئے سلطان مراد دوئم نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اپنے بیٹے سلطان محمد کو تخت سے اتار کر اس کی جگہ دوبارہ سلطان بنیں گے، اور وہ واقعہ یہ تھا کہ صلیبی فوجوں کو کوسوو کی جنگ میں شکست دینے کے بعد سلطان مراد ایک دن شکار پر نکلے تو ان کا آمنا سامنا ینیچری کے کچھ سپاہیوں سے ہوا، اور انہوں نے سلطان مراد سے درخواست کی کہ آپ دوبارہ سلطان بن جائیں۔ شہزادہ محمد سلطنت صحیح طریقے سے چلا نہیں پا رہے۔ اس پر سلطان مراد دوسری بار عثمانی سلطان بننے پر راضی ہو گئے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ ینیچری کے وہ سپاہی کرچو دوان نے ہی بھیجے تھے۔ جبکہ کرچو دوان کا سلطان محمد کے خلاف بغاوت کا دوسرا واقعہ یہ ہے کہ جب 1451 میں سلطان مراد دوئم کی وفات کے بعد ان کے بیٹے سلطان محمد دوبارہ تخت نشین ہوئے تو کرمان امارت کے خلاف ایسے حالات بنے کہ لشکر کشی کی صورت پیش آ گئی، اور سلطان محمد کرمان امارت کے خلاف لڑنے کے لیے فوج لے کر روانہ ہو گئے۔ جب کرمان امارت نے یہ صورتحال دیکھی تو انہوں نے صلح کی درخواست کی، جو کہ سلطان فاتح نے منظور کر لی، اور عثمانی فوج لڑے بغیر واپس آ گئی۔ لیکن اس موقع پر بھی کرمان کی مہم سے برسا کی طرف واپس آتے ہوئے ینیچری نے دیگ الٹا دی تھی اور اپنے لیے اس مہم میں مال غنیمت کا مطالبہ کیا۔ سلطان محمد جو ابھی تک بچک تیپے کے واقعے کو جو ان کے پہلے دور حکومت میں ہوا تھا نہیں بھولے تھے، تو انہوں نے اس موقع پر حکمت سے کام لیا اور ینیچری میں سونے کے سکوں سے بھرے 10 تھیلے تقسیم کیے، اور اس طرح ان کا غصہ ٹھنڈا کیا۔ لیکن ناظرین اکرام، سوال یہ ہے کہ ان دونوں بغاوتوں کے بعد کرچو دوان کا کیا بنا؟ تو ناظرین اکرام، سلطان فاتح نے اس بغاوت کو ہوشیاری سے ختم کرنے کے بعد کرچو دوان کو سزا دی گئی، جس میں پہلے تو انہیں ان کے عہدے سے ہٹایا گیا، اور پھر انہیں مار پیٹ کی صورت میں بھی سزا دی گئی، اور اس کے بعد وہ تقریباً جلا وطنی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئے۔ اور ان کی باقی زندگی کے بارے میں یہی معلومات دستیاب ہیں کہ انہوں نے اپنی بقیہ زندگی خاموشی سے گوشہ نشینی میں گزاری۔ جبکہ کرچو دوان کی موت کے بارے میں اگر بات کریں تو ان کی موت کے بارے میں کوئی تاریخی حقائق دستیاب نہیں ہے، اور گمنامی کے ہی حالات میں کسی ٹائم ان کی موت ہو گئی۔ لیکن ناظرین اکرام، کرچو دوان کی یہ مختصر تاریخ اس عظیم دور کو سامنے لاتی ہے جب بہادری، حکمت عملی اور جرأت کے ساتھ سلطان فاتح نے بغاوتوں کو ٹھنڈا کیا، اور کرچو دوان جو کہ جاندارلی پاشا کے ہاتھوں میں کھلونا تھا تو بڑی بہترین اسٹریٹجی کے ساتھ اس کی چالوں کا مقابلہ کیا۔ واللہ عالم۔ تو ناظرین اکرام، تاریخ کے ان سنسنی خیز واقعات اور ان سے جڑے کرچو دوان کے کردار کے بارے میں آپ لوگوں کو یہ تاریخ کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا،
میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔